अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। आज बड़ा अहम प्रोग्राम है। वजह ये है कि हमारे पास ये इत्तला है कि पीटीआई को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का प्रोग्राम बना लिया गया है। अब सबसे पहले मैं ये बता दूँ कि ये कोई सियासी जमात नहीं है जो दूसरी सियासी जमात को ख़त्म कर रही है। अल्लाह बेहतर जानता है कौन लोग हैं। ये आप सबके भी इल्म में है, क्योंकि हमें भी यूट्यूब पे कुछ इतिहास से प्रोग्राम करने पड़ेंगे, वरना आजकल सोशल मीडिया पे भी लोगों के लिए मसाइल बन रहे हैं। कौन सी सियासी पार्टी इतनी ताकत रखती है कि वो दूसरी सियासी पार्टी को ख़त्म कर दे? ऐसे आज तक पाकिस्तान में नहीं हुआ। इमरान खान के साथ जो लोग थे, शायद सोचा गया है कि उनको डराया जाए, धमकाया जाए, तशद्दुद किया जाए, और बहुत ही खौफनाक तशद्दुद की इत्तला हमारे पास है। फिर ये भी है कि लोगों को ये कहा जा रहा है कि हम आपके साथ वो हर सलूक करेंगे जो गैर इंसानी है, और हमारे से कोई आप अच्छे की उम्मीद ना रखें। ज़बरदस्ती लोगों को मजबूर किया जा रहा है बयानात देने पर और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने पर। जो इमरान खान के हालात इस वक़्त हैं, वो भी काफ़ी मुश्किल में है, मगर आफ़रीन है इमरान खान पे कि वो घबराया नहीं है, परेशान नहीं है। उसको भी पता है कि उसके साथ ये लोग क्या कर सकते हैं। इमरान खान का एक बयान जारी हुआ है, वो भी मैं आपको सुना देता हूँ। जी। मेरे पाकिस्तानियों, इस वक्त मेरे घर के इर्द गिर्द जो इंटरनेट है वो काट दिया गया है। तो मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि आपके पास ये जो आज मैं आपसे बातचीत करना चाहता हूँ ये आप तक पहुंच जाए। मकसद इसका सिर्फ ये है कि आजकल मीडिया मुकम्मल तौर पे कंट्रोल कर लिया गया, और एक ही जो हमारे पास रास्ता है सोशल मीडिया, उसको कंट्रोल करने के लिए मेरे घर सारा इंटरनेट काट दिया, ताकि मैं किसी भी तरह आप तक अपना पैगाम ना पहुंचा सकूं। तो मैं कोशिश करूंगा कि आप तक मेरी बातचीत पहुंच जाए। देखिए, सबसे पहले अच्छा, ये इंटरनेट काट दिया गया। आप देखेंगे आहिस्ता-आहिस्ता ये लोग उस एरिये की बिजली भी काट देंगे, पानी भी बंद कर देंगे, जिस तरह यज़ीद ने किया था। और ये वही लोग हैं जिनका तल्लुक उसी नस्ल से चलता आ रहा है जो इस तरह के काम कर रहे हैं। कोई ऐसा बंदा नहीं कर सकता जिसमें इंसानियत हो। वही लोग इस तरह के काम करते हैं जो जानवरों की तालीम हासिल करते हैं, जानवरों वाली ज़िंदगी गुजारते हैं। इंसानियत उनके लिए मेरा ख़्याल है कोई अहमियत नहीं रखती। अब इमरान खान को तो लोग चलो छोड़ते जा रहे, क्या लोगों के दिलों से भी इमरान खान निकल जाएगा? छोटी सी मिसाल देता हूँ, भुट्टो सिंध का था, आज तक लोगों के दिलों में है, और सिंध में तो ज़बरदस्ती नारे भी लगवाए जाते कि भुट्टो ज़िंदा है। अब जो कुछ हो रहा है, ये काफ़ी मेरा ख़्याल है कि पाकिस्तान के लिए मुश्किल पैदा करेगा। ये भी हमारे पास इत्तला है कि सदर पाकिस्तान भी हो सकता है किसी वक़्त ऐलान कर दें और इमरान खान का साथ छोड़ जाएँ और रिज़ाइन कर दें। बोल टीवी के समी इब्राहिम को मेरे पास 2 दिन पहले से इत्तला थी कि उठा लिया जाएगा, और मुझे ये भी पता है कि बोल टीवी के और लोगों को भी उठा लिया जाएगा, और इसी तरह ये चैनल बंद कर दिया जाएगा जिस तरह ये पीटीआई को ख़त्म कर रहे हैं। चैनल को, बोल टीवी को भी इनकी कोशिश है कि ख़त्म कर दें। ये नहीं वो देखेंगे कि समी इब्राहिम है या उनकी टीम में कौन-कौन लोग हैं। ये देखेंगे कि उनका कैमरामैन कौन है, उनका जो भी टीम का हिस्सा है, सबको आहिस्ता-आहिस्ता उठा के कुछ को गायब कर देंगे, कुछ को तशद्दुद के ज़रिए शायद छोड़ दें। आज ये मेरे पास अभी कन्फर्म इत्तला नहीं है, जिसने मोर उठाया था वहाँ से, सुना है कि वो भी तशद्दुद से मर गया और एक मोर के लिए बंदा मार दिया गया। ये वहाँ पे हो रहा है। वहाँ पे पाकिस्तान में इतने तकलीफ़ दे हालात हैं। खतीजा शाह को भी पुलिस लेके फिर रही थी अदालतों में, और वो भी लड़कियाँ अभी तक गायब हैं।
اور سوشل میڈیا پہ جو لوگ اپنے اکاؤنٹ چلا رہے ہیں ان کو بھی پریشان کیا جا رہا ہے، بلیک میل کیا جا رہا ہے، ان کے گھر والوں کو پاکستان میں پریشان کیا جا رہا ہے۔ آپ کو میں نے بتایا تھا کہ یہ جو موجودہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے، یہ وہ ہر حربہ استعمال کرے گی کہ عمران خان کو ختم کرے، ہر وہ طریقہ ڈھونڈیں گی۔ پہلے انہوں نے اکیلے کو ختم کرنے کی کوشش کی، مگر جب وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے تو پھر اب انہوں نے ان لوگوں کو اٹھا کے تشدد کرنا شروع کر دیا۔ ادارے خاموش ہیں، عدالتیں خاموش ہیں، دہشت کی فضا ہے، اور یہی بتایا جا رہا ہے کہ ہم بالکل ٹھیک کر رہے ہیں۔ انٹرنیشنل لیول پہ لوگ ان کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں، میرا خیال اس سے بھی ان کو اب کوئی فرق نہیں پڑنا۔ اور جو چال دشمن چلنا چاہتا تھا، بڑی زبردست طریقے کے ساتھ کامیاب جا رہا ہے۔ جس طرح پاکستان کو تقسیم کرنے کے لیے ارادے بن چکے ہیں پتہ نہیں کتنے سال پہلے کے، اسی پہ مکمل کام ہو رہا ہے۔ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ مکمل طور پر لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے، تشدد کیا جا رہا ہے، جعلی طریقے کے ساتھ سسٹم کو چلایا جا رہا ہے۔ اور یہ سیاسی پارٹیاں جو پی ڈی ایم کی ہیں، انہیں ابھی تک یہ سمجھ نہیں آئی کہ اس سے ملک کا کتنا بڑا نقصان ہوگا۔ آج بھی آپ دیکھ لیں، بنگلہ دیش ٹوٹ گیا، چلا گیا، کبھی کسی بندے نے بھی غلطی نہیں مانی۔ پاکستان کا نقصان ہو جائے، کوئی غلطی ماننے کے لیے تیار نہیں۔ غریب مر جائے، کوئی غلطی ماننے کے لیے تیار نہیں۔ یہ تکلیف دہ حالات اس وقت پاکستان میں جو چل رہے ہیں، اس پہ جتنی بات بھی کی جائے وہ کم ہے۔ تشدد کی ایسی تصویریں سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کی جا رہی ہے جس سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ انٹرنیشنل میڈیا اس پہ کیا کہے گی۔ انٹرنیشنل طور پہ جو ممالک ہیں وہ کیا لیں گے، دھمکیاں دی جا رہی ہیں اس کے ان کے پاسپورٹ جو ہے بلاک کر دو، ان کے شناختی کارڈ بلاک کر دو، اور جو لوگ باہر دوسرے ممالک میں ہیں ایسے لوگوں سے بھی میرے رابطے ہوئے ہیں کہ ان کی فیملی پاکستان میں تھی، ان کو پریشان کیا جا رہا ہے۔ ہم نے کبھی بھی فوج کے خلاف کوئی بات نہیں کی اپنے چینل۔ اگر ایک بندہ غلط جا رہا ہے اور وہ اس کا فوج سے تعلق نہیں، قمر جاوید باجوہ کا، اسے ہم نے سوال کیا کہ آپ کے پاس 12 ارب کہاں سے آئے؟ اب وہ فوج کا حصہ تو نہیں رہا، مشرف بھی نہیں رہا، اور بھی جتنے بھی لوگ ہیں۔ تو جناب یہ اب طریقہ واردات ہے کہ سختی کے ساتھ سسٹم کو تبدیل کیا جائے۔ یہ مختصر بات میں نے آپ کو بتائی ہے، کافی تکلیف میں مجھے لوگوں کے فون آ رہے ہیں، مگر یہ ہے کہ صبر کے ساتھ چلیں، ہمت کے ساتھ چلیں۔ ہو سکتا ہے یہ جو لوگ آئے ہوئے تھے ادھر ادھر سے، ان پہ تشدد کیا گیا، ان کو مجبور کیا گیا، لیکن جو عمران خان کے ساتھ دوسری ٹیم بنے گی وہ صحیح پی ٹی آئی کی ٹیم ہوگی، وہ غریبوں کی ٹیم ہوگی، اور وہی پاکستان کے حالات کو تبدیل کرے گی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ آپ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔